बीदर डिस्ट्रिक्ट बसव कल्याण तालुका विलेज बाग हिप्परगे में हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नाम से एक दीनी मदरसा शुरू होने जा रहा है, जिसका संगे बुनियाद रखा गया है। मदरसे के संगे बुनियाद के अलावा एक जलसा भी ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसमें मुख्तलिफ जगहों से उलमा इकराम और दीगर लोग भी शिरकत किए थे। मौलाना मुफ्ती गुलाम मिज़दानी साहब के हाथों मदरसे का संगे बुनियाद रखा गया है। बाग हिप्परगा एक ऐसा विलेज है जहां मुसलमानों को दीनी तालीम से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं था। कुछ वक्त पहले ही यहां एक मस्जिद बनाई गई है और आज मदरसे के लिए संगे बुनियाद रखा गया है। इस मदरसे के जिम्मेदारों ने तमाम तफसीलात बयां कर आप सभी से मदरसे के तामीरी काम के लिए ताउन की गुजारिश की है। मदरसा एक दीनी खिला होता है और इनकी तामीरी काम में हिस्सेदार बनने से आखिरत में आपको इसका ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। अगर आप अपनी इस्तिताअत के मुताबिक मदरसे के लिए ताउन करना चाहते हैं तो वीडियो स्क्रीन पर अकाउंट डिटेल्स, फ़ोन पे, गूगल पे नंबर दिया गया है। मज़ीद तफसीलात के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। दिन के बाद फिर वही साहब आए और आके बोले, ख्वाजा निजामुद्दीन कौन है? निजामुद्दीन। मैंने कहा मैं निजामुद्दीन हूँ। आने वाले आदमी ने कहा, बेटे तुम्हारी माँ बीमार है, तुम्हें याद कर रही, माँ बीमार है तुम्हें याद कर रही। निजामुद्दीन औलिया फरमाते, मैं बहुत रोया, उस्ताद के पास गया, मैंने उस्ताद से कहा मेरी माँ मुझे याद कर रही है। उस्ताद ने कहा, बेटे माँ तो माँ होती है, माँ मोहब्बत का अथा समंदर होता है, माँ जैसा प्यार कोई नहीं दे सकता। जाओ तुम्हारी माँ बीमार है, तुम अपनी माँ के पास जाओ, माँ को दिलासा दो, माँ को तसल्ली दो, माँ को प्यार करो, जाओ माँ की तेमेदारी करो, जाओ माँ की खिदमत करो। उस्ताद ने कहा, मैं तुम्हें नहीं रोक सकता, तुम्हारी माँ बीमार है। ख्वाजा जी फरमाते हैं, मैं घर आया तो रात का वक्त था, दरवाजा बजाया, माँ ने अंदर से पूछा कौन है? माँ ने अंदर से पूछा कौन है? तो मैंने कहा मैं आपका बेटा निजामुद्दीन हूँ। माँ ने कहा, बेटे दरवाजे पे ठहरो, पहले मैं वुजू करूंगी, ईशा की नमाज पढ़ूंगी, पहले अल्लाह का हक अदा करूंगी, बाद में औलाद का हक अदा करूंगी। पहले अल्लाह का हक, बाद में औलाद का हक। ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया फरमाते हैं, मैं दरवाजे पे खड़ा रहा, बहुत देर के बाद माँ ने दरवाजा खोला, मुझे गले से लगाया, बहुत रोती रही, फिर मुझे लेके मुसल्ले पे आई और फिर फरमाते मुझे मुसल्ले पे बिठाई और खुद मेरे गोद में सो गई। बहुत देर तक बात करती रही। थोड़ी देर के बाद माँ ने कहा, बेटे तुमने कहा था मैं जब दुनिया से जाऊंगी तो तुम्हें किसके हवाले करके जाऊंगी? कहा, बेटे मैं आज तुम्हें अल्लाह के हवाले करके जा रही हूँ। अल्लाह जो सारी कायनात का मालिक है, खालिक है, जिसने पूरी दुनिया को बनाया, मैं तुम्हें उसके हवाले करके जा रही हूँ। ख्वाजा निजामुद्दीन फरमाते हैं, माँ मेरे गोद में सोई थी, माँ ने आखिरी हिचकी लिया और मेरे गोद में माँ दम तोड़ गई और माँ का इंतकाल हो गया। क्या गुजरती होगी उस छोटे बच्चे के दिल पे जिसकी माँ उसके गोद में दम तोड़ रही, पहले बाप नहीं, फिर माँ का इंतकाल हो गया, लेकिन माँ जाते जाते अपने बच्चे को अल्लाह के हवाले करके चली गई। अपने बच्चों को दीन के हवाले करो, मस्जिद के हवाले करो, मदरसों के हवाले करो, पढ़ाओ अपने बच्चों को, दीन पढ़ाओ, शरीयत पढ़ाओ अपने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अल्हम्दुलिल्लाह बाग हिप्परगा बसव कल्याण तालुका ज़िला बीदर में एक छोटा सा गांव है, छोटा सा गांव बाग हिप्परगा के नाम से। उसमें एक जलसा हुआ माशाल्लाह, और जलसे के बाद मदरसे की संगे बुनियाद रखी गई। मदरसे का नाम है मदरसा हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह। मदरसे के संगे बुनियाद रखी गई। जिस अज़ीम शख्सियत के नाम से ये संगे बुनियाद रखी गई वो बहुत महान और बहुत अज़ीम शख्सियत है, और पूरी ज़िंदगी पढ़ने पढ़ाने में गुजरी। अल्लाह के बहुत बड़े वली गुज़रे, उनके नाम पे ये मदरसे की संगे बुनियाद रखी गई। इंशाअल्लाह यहाँ मदरसा बनेगा, तामीर होगा, बच्चे आएंगे दूर दूर से और तालीम हासिल करेंगे। मैं गांव के लोगों को बहुत मुबारकबादी देता हूँ। इस छोटे से गांव में इतना बड़ा काम हुआ है। अल्लाह ने चाहा, अल्लाह की चाहत पे ये काम हुआ। जिस ज़मीन पे मस्जिद और मदरसा बनना होता तो अल्लाह ताला उस ज़मीन और उस ज़मीन को अल्लाह चाहते हैं, उसके बाद फिर वहाँ मदरसा और मस्जिद तामीर होता। तो बाग हिप्परगा की ज़मीन को अल्लाह ने चाहा और यहाँ इंशाअल्लाह मदरसा बन रहा है। पहले मस्जिद नहीं थी, मस्जिद बनी माशाअल्लाह आलीशान, अब मदरसा तामीर हो रहा और उलमा इस मदरसे में काम करेंगे और मदरसे को चलाएँगे इंशाअल्लाह। मैं जहाँ तक हमारी ये बात पहुँच रही है, नाज़रीन से कहूँगा कि वह इस मदरसे का ताउन करें। मदरसा गांव में शुरू किया गया, गांव में शुरू किया जा रहा है
تو میں تمام لوگوں سے گزارش کروں گا، تعلیم میں، تعمیر میں آپ بڑھ چڑھ کے حصہ لیجیے۔ یہ آپ کے لیے آخرت کا ذخیرہ ہے۔ جو مال رہ گیا وہ ختم ہونے والا ہے، جو مال اللہ کے نام پہ دیا گیا وہی باقی رہنے والا ہے، جو مال اللہ کے نام پہ دیا گیا وہی باقی رہنے والا ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بکری ذبح ہوئی، پورا گوشت تقسیم ہوا اور صرف پائے گھر میں رہے۔ حضور گھر تشریف لائے، آپ نے اماں جان حضرت عائشہ سے پوچھا، عائشہ کیا ہے گھر میں؟ حضرت عائشہ نے کہا صرف پائے باقی ہیں۔ حضور نے فرمایا سب باقی ہے، پائے ختم ہو گئے، سب باقی ہے، جتنا آپ نے گوشت اللہ کے نام پہ دیا وہ سب باقی ہے اللہ کے پاس، یہ پائے ہیں یہ ختم ہو گئے۔ تو جو اللہ کے نام پہ دیا جائے گا وہ باقی رہے گا، اللہ اس کو آخرت میں بڑا چڑھا کے دیں گے۔ میں تمام سے گزارش کرتا ہوں یہ نہ سمجھیں کہ ایک دکان کھلی ہے، دکان نہیں کھلی، ایک مدرسہ کھلا ہے، تعلیم گاہ کھلی ہے، مدارس دین کے محافظ ہیں، یہ دین کے قلعے ہیں، آپ مدارس کا تعاون کیجئے، کرنے والا وہ آخرت میں جواب دے گا۔ ہمارا کام یہ ہے ہم ان کا ساتھ دیں، ہم دیوار نہ بنے دروازہ بنے، ہم ان کے لیے کندھا بنے اور ان کا ساتھ دیں، ان کا تعاون کریں۔ میں تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ خاص طور سے اس ادارے کا تعاون کریں۔ چھوٹے سے گاؤں میں انشاءاللہ انقلاب آئے گا اور پورا گاؤں انشاءاللہ مشہور ہوگا اور پورے گاؤں کی تقدیر انشاءاللہ چمکے گی۔ میں پھر سے باغ ہپرگاہ کے ان مسلمانوں کو مبارکبادی دیتا ہوں اور جنہوں نے مدرسے کا کام شروع کیا میں ان کو بھی مبارکبادی دیتا ہوں۔ آج بتاریخ 5 نومبر 2023 بروز اتوار بمقام باغ ہپرگاہ ضلع بیدر کرناٹک میں ایک دینی مدرسے کا سنگ بنیاد رکھا گیا ہے، جس کا نام رکھا گیا ہے مدرسہ امام اعظم ابو حنیفہ۔ اس گاؤں میں تقریباً 30-35 مسلمانوں کے گھر ہیں۔ یہاں پہ جو ہے یہاں کے بچے اسکول تعلیم تو حاصل کر رہے ہیں، دنیاوی تعلیم تو حاصل کر رہے ہیں، لیکن دینی تعلیم جو ہے حاصل نہیں کر پا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہماری نسلوں میں جو ہے بے دینی پیدا ہو جا رہی ہے۔ اگر ہم اسی حالت میں اگر سوئے رہے تو ایک دن آئے گا کہ ہماری نسل جو ہے ایک دن مرتد ہو جایا کریں گی۔ تو انہی خیالوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آج جو ہے اس گاؤں میں باغ ہپرگاہ میں ہم لوگ مدرسہ امام اعظم ابو حنیفہ کا سنگ بنیاد رکھے ہیں، جس کے ناظم جناب حافظ و قاری صفوان صدیقی صاحب ہیں جو بیدر سے تعلق رکھتے ہیں، اور جناب مولانا انصار صاحب ہیں جو ناظم تعلیمات ہیں۔ اللہ کا شکر ہے ابھی مدرسے کی جو ہے بنیاد رکھ دی گئی ہے حضرت مولانا مفتی غلام یزدانی صاحب کے مبارک ہاتھوں سے۔ میں امید کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت کی حاضری کو قبول فرمائیں گے اور اللہ تبارک و تعالی ادارے کو مزید ترقیات سے نوازیں۔ اور میں تمام لوگوں سے جو بھی حضرات یہ ویڈیو دیکھیں، میں آپ سے ادباً گزارش کرتا ہوں کہ آپ سے جتنا ہو سکے اپنے نام سے، مرحومین کے نام سے، اور جو ہے آپ کے رشتہ دار میں جو بھی انتقال کر گئے ہیں ان کے نام سے اگر آپ ایصال ثواب کے لیے مدرسے میں تعاون کریں گے تو انشاءاللہ آپ اجر عظیم کے مستحق ہوں گے۔ اور میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ تعاون کریں مدرسے کو، آپ کے تعاون کی مدرسے کو سخت ضرورت ہے۔ فی الوقت مدرسے میں کچھ بھی نہیں ہے، بس اللہ کے نام پر اللہ کا نام لے کر کے جو ہے شروع کر دیا گیا ہے۔ بس شروع کرنا ہمارا کام ہے، باقی اختتام تک پہنچانا یہ اللہ کا کام ہے۔ ہم اللہ کے مدد پہ، اللہ کے سہارے پہ مدرسے کا جو ہے بنیاد رکھ دیا گیا ہے۔ اب آپ لوگوں کی جو ہے سہایتا کی ضرورت ہے، آپ بھی ساتھ دیں اور ہم بھی محنت کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی انشاءاللہ اس مدرسے کو دن رات چگنی ترقیات سے نوازے گا، اور ایک وقت آئے گا کہ انشاءاللہ یہ مدرسہ جو ہے بیدر ضلع میں انشاءاللہ بہت ہی مشہور ہوگا۔ تو میں آپ لوگوں سے بس تعاون کی گزارش کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مدرسہ امام اعظم ابو حنیفہ یعنی سنگ بنیاد رکھا گیا۔ آج ماشاءاللہ پروگرام کافی کامیاب رہا۔ اس پروگرام میں حضرت مفتی غلام یزدانی صاحب تشریف لائے تھے، ماشاءاللہ ان کے ہاتھ سے مدرسے کا سنگ بنیاد رکھے اور یہ جلسہ کافی کامیاب رہا۔ یعنی تمام گاؤں والے کی ذمہ داری سے یہ کام ہوا، اور یہ جو ہمارے سلطان صدر صاحب ہے مدرسے کا صدر بنائے ہیں، اور جو ہمارے نائب جو صدر ہیں وہ شبیر کلکوڑا، ان کو
یہ کیے ہیں، متعین کیے ہیں، اور اس کے بعد ہمارے جو سیکریٹری صاحب گھڑو صاحب ہیں اور ان سب کی نگرانی میں یہ مدرسے کا یہ سنگ بنیاد رکھے ہیں۔ تو آپ حضرات سے ادباً گزارش یہی ہے کہ اس مدرسے کا بھرپور تعاون فرما کر ثواب دارین حاصل کریں۔